बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान और भारत दो ऐसे ममालिक हैं जहां पर बहुत से रहनुमा सियासी कत्ल हो गए, सियासत उनके कत्ल की वजह बनी। तो इन दोनों ममालिक में देखें तो महात्मा गांधी 1948 में, इंदिरा गांधी 1984 में, राजीव गांधी 1987 में भारत में कत्ल हो गए, लेकिन इन तीनों के कातलों का सुराग मिल गया। पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान कत्ल हुए, कातिल का सुराग नहीं मिला। उसके बाद पाकिस्तान के सदर जनरल ज़ियाउल हक, पाकिस्तानी फौज के सीनियर जर्नैल जनरल अख्तर अब्दुल रहमान और उनके साथ बहुत से दीगर अफसरान एक हादसे का शिकार हो गए। पुरस्रार हादसा था, आज तक उसकी वजूहात का इल्म नहीं हो सका। और इसी तरह शाहनवाज भुट्टो, मीर मुर्तजा भुट्टो और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, इनके कातलों का भी आज तक हमें सुराग नहीं मिला। तो क्या वजह है कि हिंदुस्तान में जो सियासी कत्ल होते हैं उनका सुराग मिल जाता है, लेकिन पाकिस्तान में सुराग नहीं मिलता? इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जनाब सेनेटर सफदर अब्बासी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हामिद नवाज साहब, जो कि साबिक निगरान वजीर दाखिला हैं और डिफेंस एनालिस्ट भी हैं। और जनाब हुमायूं अख्तर खान साहब, साबिक फेडरल मिनिस्टर हैं और उनके वालिद जनरल अख्तर अब्दुल रहमान अगस्त 1988 में उस जहाज में सवार थे जिसमें कि जनरल ज़ियाउल हक भी अपनी जान से हाथ धो बैठे और बहुत से दीगर लोग भी अपनी जान से हाथ धो बैठे। तो हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। कराची में मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड डॉक्टर गौस मोहम्मद, उनसे गुफ्तगू करेंगे और उसके बाद हम अपना जो इस्लामाबाद में पैनल है इनसे बात करेंगे। कराची चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम जस्टिस डॉक्टर गौस साहब। मुझे जरा आवाज नहीं पहुंच रही। फिलहाल उनके साथ कुछ ऑडियो प्रॉब्लम है, तो मैं आपसे सफदर भाई साहब बात करूंगा। ये क्या वजह है कि हिंदुस्तान में जो लीडर कत्ल हुए आज तक उनका सुराग मिल गया, लेकिन पाकिस्तान में जो लीडरान कत्ल हुए, शहीद हुए, उनका आज तक सुराग नहीं मिला? अभी सर मैं समझता हूँ कि ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट सूरत हाल है कि जिस तरह आपने नाम लिए लियाकत अली खान से शुरू हुए और फिर जनरल ज़ियाउल हक और मीर मुर्तजा भुट्टो, शाहनवाज भुट्टो और अभी फिर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा। आई थिंक बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि इन तमाम के अभी तक जो है ना, पहले तो काफ़ी टाइम गुजर गया है, मोहतरमा को भी 1 साल हुआ है, लेकिन किसी का भी सुराग नहीं लग सका कि जी किसने उनको कत्ल किया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अब शायद वक्त है कि हम इस ट्रेंड को रिवर्स करें और कम से कम मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के हवाले से मैं इतना जरूर कहूँगा कि वो इस किस्म की शख्सियत हैं कि जिनका ये मर्डर अनइन्वेस्टिगेटेड नहीं जाना चाहिए। और अब मैं समझता हूँ कि वो वक्त आ गया है कि दुनिया के अंदर जो है ना अब इतनी ज्यादा अवेयरनेस आ गई है, और खुसूसन जो है ये मीडिया के दौर के हवाले से भी और हर हवाले से, कि एक एक चीज लोगों की नोट होती है और एक एक चीज लोगों की जो है ना वो आवाम की नजरों में होती है, खासतौर पर सियासी लीडरों की। मेरी नजर में मैं वजूहात तो इसकी इंसान चाहे तो बड़ी गिनवा सकता है कि भाई क्या वजूहात हो सकती हैं। पाकिस्तान के अंदर बड़ा लंबा अरसा जो है ना डेमोक्रेसी नहीं रही, डिक्टेटरशिप का लंबा पीरियड रहा है। उस दौरान यानी एक्टिविटीज जो थी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल सिस्टम की डिमाइज हो जाती थी तो उसका ही नहीं पता लगता था कि भाई क्यों हुआ और क्यों नहीं हुआ। तो क्योंकि यहाँ पे जमहूरी इदारे इतना फरोग नहीं पा सके और लोगों के अंदर अवेयरनेस इतनी वो नहीं शार्प हुई, तो मैं समझता हूँ उस वजह से, बुनियादी वजह से ये चीजें नहीं मालूम हो सकी। लेकिन मेरी नजर में अब वो टाइम आ गया है कि हम इस ट्रेंड को रिवर्स करें और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के किलर्स को आइडेंटिफाई करें। वापस कोशिश करते हैं कराची में जस्टिस रिटायर्ड डॉक्टर गौस मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जस्टिस साहब, आपको हमने इसलिए तकलीफ दी कि आपने मीर मुर्तजा भुट्टो का जो कत्ल था उसकी भी इंक्वायरी की, उस ट्रिब्यूनल में आप शामिल थे। फिर जो 16 अक्टूबर 2007 को कराची में साना कारसाज हुआ था उसकी भी आपने इंक्वायरी की। मुझे जरा क्लियर नहीं मिल रही है, प्लीज। तो आवाज आ रही है आपको? नहीं, आप जरा आवाज मुझे क्लियर नहीं मिल रही है, रिपीट कीजिएगा काइंडली। अच्छा जी, मैं दोबारा आपसे बात करता हूँ। जनरल हामिद नवाज साहब, क्या वजह है कि आपके ख्याल में कि हिंदुस्तान में जो लोग कत्ल हुए, बड़े बड़े लीडर, उनकी तो सुराग मिल गया कि उनको किसने कत्ल किया, लेकिन पाकिस्तान में सुराग नहीं मिलता? देखें, ये जो पॉलिटिकल मर्डर्स होते हैं
ان کی پلاننگ بڑی میٹیکولس طریقے سے کی جاتی ہے اور ظاہر ہے وہ پروفیشنلز ہوتے ہیں. لیاقت علی خان کے مرڈر کا میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو اکبر تھا جس نے ان کو گولی چلائی تھی، جس نے اس کو بھی موقع پہ ہی لوگوں نے مار دیا. یا تو وہ پلان کا حصہ تھا کہ جب وہ اپنا کام کر گزرے گا تو اس کو بھی زندہ نہیں چھوڑا جائے گا. اگر اس کو زندہ بچا لیا جاتا تو یہ امید ہو سکتی تھی کہ لیاقت علی خان کے مرڈر کا مہمہ بھی حل ہو جاتا. جہاں تک جنرل ضیاء کے ایئر کرافٹ کا تعلق ہے، سیبوٹاج کے ذریعے سے جو اس طرح کے مرڈر ہوتے ہیں ان میں سب سے بڑی کمزوری یہ ہوتی ہے کہ جو سیبوٹاج جب ہو جاتا ہے تو ایویڈنس بھی اس کے ساتھ ہی ضائع ہو جاتا ہے. جب یہ جہاز جو تھا اس کو حادثہ پیش آ گیا جیسے بھی آیا تو جو بھی اس کے شواہد تھے وہ اس کے ساتھ ہی ضائع ہو گئے. اسی طرح بے نظیر صاحبہ کا ابھی دو اس میں، ایک تو جو انویسٹیگیشن جو ہمارے وقت میں ہوئی اس میں تو انہوں نے کچھ ملزمان پکڑے ہوئے ہیں جو آگے کسی ڈائریکشن میں وہ رہنمائی کرتے ہیں کہ جی شاید یہ بیت اللہ مسعود یا اس کے گروپ نے یہ کیا ہے. اگر اس چیز کو نہ مانا جائے تو پھر یہ ایک ڈیڈ اینڈ والی بات ہو جاتی ہے کہ اگر اس چیز کو آپ نہیں مانتے تو یا تو اس کو قدرتی حادثہ مانا جائے، جیسے کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے بھی کہہ دیا کہ وہاں پہ حملہ کرنے والے موجود تھے، فائرر بھی موجود ہے، سیوسائڈ بمبر بھی موجود ہے، ایکشن ہوا ہے، فائر بھی ہوا ہے، دھماکہ بھی ہوا ہے. لیکن یہ دونوں چیزیں بے معنی ہیں. اگر بے نظیر صاحبہ اس وقت اپنے آپ کو ایکسپوز نہیں کرتی تو یہ حملہ نہیں ہوتا. تو یا تو ان کو یقین ہے کسی وجہ سے کہ یہ یقیناً پرسنالٹی انالیسز اتنا اچھا ہوا ہے، یا کوئی اور وجوہات ہیں کہ ان کے ورکر سامنے آ جائیں گے جھنڈے لے کے اور ان کے نعرے لگائیں گے تو یقیناً شی ول فیل موٹیویٹڈ کہ میں اٹھ کے ان کو جواب دے دوں، تب یہ حملہ ہو سکتا ہے، ورنہ تو یہ حملہ ہو ہی نہیں سکتا. تو اگر اس لیڈ کو ہم نہ مانیں تو پھر یہ کمپلیکیٹ ہو جائے گی اور پھر یہ ڈیڈ اینڈ والی شکل اختیار کرے گا جس کو شاید اس کا سراغ لگانا پھر مشکل ہو جائے. ہمایوں اختر صاحب، جنرل حامد نواز صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو اکثر بڑی پولیٹیکل پرسنالٹیز قتل ہوئیں تو قتل کی ایویڈنس مٹا دی گئی. یہ بتائیے کہ 17 اگست 1988 کو جو C-130 پلین کریش ہوا جس میں جنرل ضیاء الحق اور آپ کے والد بھی سوار تھے، کیا اس کی بھی کوئی ایویڈنس ضائع کی گئی یا غائب کی گئی؟ وہ تو کریش تھا تو اس میں کافی ایویڈنس ضائع ہوئی ہوگی، لیکن بہت سی ایویڈنس بہرحال موجود تھی بھی. اور دنیا کا ہر کریش جو ہوتا ہے وہ انویسٹیگیٹ ہوتا ہے کہ وہ کیوں ہوا، اور یہی صورت ہوتی ہے کہ آگ ہوتی ہے، تباہی مچی ہوتی ہے، اسی میں سے ایویڈنس نکالا جاتا ہے. میں اس سے پہلے آپ کا وہ پہلا جو سوال آپ نے پوچھا تھا کہ انڈیا اور پاکستان کے اسیسینیشن میں کیا فرق ہے. جی، انڈیا کی مہاتما گاندھی کی اسیسینیشن ہندو ایکسٹریمسٹ نے کی تھی. اندرا گاندھی کی اسیسینیشن کلیئرلی سکھوں کی خالصتان موومنٹ سے ریلیٹڈ، اور اندرا گاندھی کا فیصلہ جو گولڈن ٹیمپل پہ انہوں نے چڑھائی کی تھی اس کے نتیجے میں ہوئی تھی. اور راجیو گاندھی کی اسیسینیشن تاملز کا جو مسئلہ تھا اس کے نتیجے میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی پہلی سوسائڈ بامبنگ جو ہے وہ انڈیا میں ہوئی تھی اور اس کے ذریعے راجیو گاندھی قتل کیے گئے تھے. مجھے لیاقت علی خان کا تو اتنا پتہ نہیں، میں تو اس وقت میری پیدائش نہیں ہوئی تھی، ہم نے تو ہسٹری کی بکس میں ہی ان کا پڑھا. لیکن جو 88 کا کریش تھا اس میں تو بہت سے شواہد موجود تھے. ہم جو فیملیز تھے ہم نے پاکستان کے اندر، پاکستان کے باہر، امریکہ میں جا کے سرتوڑ کوشش کی. ہم کانگریس تک پہنچے، سینٹ تک پہنچے، ہم نے لائر ریٹین کیے، لاکہیڈ کو سو کیا کہ وہ یہ ثابت کریں کہ ان کے جہاز کی خرابی نہیں تھی. ملک کے اندر ہم نے جب نواز شریف صاحب کا دور آیا 90 والا تو شفیع الرحمان صاحب کا کمیشن بنایا گیا جس میں یہ کہا گیا کہ یہ ایک کرمنل ایکٹ ہوا ہے، اس کی کرمنل انویسٹیگیشنز آگے کرائی جائیں. لیکن اس کے بعد ہماری سرتوڑ کوشش کے باوجود یہ نہیں ہو سکا. ہم نے تو تب بھی کہا تھا کہ اس طرح کے جب ایکٹس ہو جائیں ان میں سیاست کو نہیں لانا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ڈیوائن انٹرونشن تھی، یہ ایکٹ آف گاڈ تھا. یہ اسٹیٹ میں چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ تھی چاہے جمہوریت تھی، لیکن اس ملک کے شہری تھے، اس ملک کے افسران تھے، فوجی تھے، اس کو انویسٹیگیٹ ضرور کریں کہ کس نے کیا کیا اور کیوں کیا. ویلکم بیک. آج ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ بھارت میں جو سیاسی قتل ہوتے ہیں ان کا سراغ مل جاتا ہے، پاکستان میں سیاسی قتل کا سراغ بہت